तहफ़्फ़ुज़ दीन का कारवां रवा दवा उलमा का साथ दो आओ सब के सब यहाँ। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। आज मैं आपको ये वीडियो पूरा बताना चाहता हूं जिससे सिर्फ मुझे ही नहीं बल्कि हर एक को तकलीफ हुई। इस वीडियो को देखकर और सुनकर आपको भी ये मालूम होगा, बल्कि आपको ये एहसास होगा, आपको पता चल जाएगा कि शिहाब भाई, शिहाब चुट्टूर, जो कि इस वक्त पैदल हज के सफर पर है और वो अजमेर शरीफ की दरगाह पर पहुंचे, वहां पर हाजिरी थी। हुआ कुछ इस तरह कि जब शिहाब भाई वहां पर दुआ कर रहे थे तो दरगाह के एक खादिम जिसका नाम फैसल चिश्ती है, उन्होंने शिहाब भाई के साथ बदतमीजी की और उन्होंने शिहाब भाई को दरगाह से बाहर निकल जाने के लिए कहा। हुआ कुछ इस तरह के शिहाब भाई दुआ में मसरूफ थे तो ये जो फैसल चिश्ती नाम का जो खादिम है ये उनको दुआएं देने लगा, जबकि उन्होंने मांगी भी नहीं। और ये फैसल चिश्ती के बारे में और कुछ खादिमों के बारे में दरगाह पर ये मशहूर है कि बिना मांगे लोगों को दुआएं देते रहते हैं, जबरदस्ती। यानी कोई चाहता नहीं है कि इनकी दुआएं ले, लेकिन वो दुआएं देते रहते हैं। लोग तो आते हैं वहां पर ख्वाजा साहब के अकीदत में, उनकी मोहब्बत में, वहां पर हाजिरी देने के लिए और उनके वसीले से अल्लाह से दुआ मांगने के लिए, लेकिन ये कुछ खादिम जबरदस्ती लोगों को दुआएं फ्री में बांटते रहते हैं। तो ऐसे ही शिहाब भाई दुआ मांग रहे थे तो उस खादिम ने उनके सर पर हाथ रखा और दुआएं देने लगा बिना मांगे, फ्री में। तो शिहाब भाई ने झटक दिया, आप वीडियो में देख सकते हैं। फिर उसने दोबारा हाथ रखा तो दोबारा शिहाब भाई ने हाथ झटक दिया। शायद उन्हें दुआ करने में डिस्टर्बेंस हो रहा था, वो यकसुई चाह रहे थे, लेकिन ये बाबा, ये खादिम उनको जबरदस्ती दुआएं देने में लगा हुआ था। जब शिहाब भाई ने उनका हाथ बार बार हटाया तो उनके दिल को ठेस पहुंच गई, उनकी अना को ठेस पहुंच गई। तो उन्होंने शिहाब भाई से ये कहा कि यहां पर हम दुआ मांगता है, यहां पर हम दुआ मांगता है। यानी इस तरह से कहा जैसे वो ये कहना चाह रहे हो कि यहां सिर्फ हमारी दुआ कबूल होती है और किसी की नहीं। आपको ऐसा लग रहा होगा कि शायद मैं अपनी तरफ से कुछ कह रहा हूं, इसलिए आप ये वीडियो पूरा देख लीजिए, आपको एहसास हो जाएगा कि उस खादिम फैसल चिश्ती ने क्या कहा। ये वीडियो आप पूरा देखिए, फिर उसके बाद हम इस पर बात करते हैं। ख्वाजा की निगाहों का करम देख रहा हूँ, मिटते हुए सभी रंगो अलम देख रहा हूँ। ख्वाजा करम फरमाइए, मौला इसकी मुसीबत क्या हो गया बेटा, क्या तकलीफ है तेरी? ख्वाजा करम करेंगे, मौला सब मुश्किल आसान करेंगे। यहाँ दुआ हम ही करता है, ख्वाजा का संगल, ख्वाजा का मक्कड़ है इधर, समझा? ख्वाजा का दरबार है इधर, हम ही दुआ करता है। दुआ करो नहीं तो जाओ इधर से, चल आजा बेटा आजा, भाग जाए। यहाँ दुआ हम ही करता है, ख्वाजा का संगल, ख्वाजा का मक्कड़ है इधर, समझा? ख्वाजा का दरबार है इधर, हम ही दुआ करता है। दुआ करो नहीं तो जाओ इधर से, चल आजा बेटा आजा, भाग जाए। आपने ये वीडियो देख लिया, अब सुनिए। देखिए, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह एक बड़े बुजुर्ग और पाए के वली थे। हजारों करामात और बहुत सारे सबक आमोज किस्से ख्वाजा साहब रहमतुल्लाह अलैह के मशहूर हैं, जिनसे कयामत तक आने वाले लोग सीखते रहेंगे। और हर मजहब, हर धर्म के लोग ख्वाजा साहब रहमतुल्लाह अलैह से बेहद मोहब्बत और अकीदत रखते हैं और रखनी भी चाहिए। लेकिन बड़े अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है कि अक्सर अजमेर शरीफ की दरगाह पर यह मंजर देखने को मिलता है कि कुछ खादिमीन जायरीन को
یعنی درگاہ پر حاضری دینے والوں کو یہ احساس دلانے میں لگے رہتے ہیں کہ وہ خواجہ صاحب سے بھی بڑھ کر ہے. جیسے اس خادم سید فیصل نے شہاب بھائی سے یہ کہا کہ یہاں ہم دعا کرتے ہیں. اس کا مطلب کیا ہوا؟ کیا ایک عقیدت مند خود دعا نہیں کر سکتا؟ تم کیوں دعا مانگو گے اور تم کیوں دعا دو گے، وہ بھی بنا مانگے؟ ہر آنے والے کو خواجہ اجمیری رحمت اللہ علیہ سے محبت ہے، عقیدت ہے، آپ سے نہیں. خادم صاحب تم ہوتے کون ہو؟ اور اس خادم کے دل میں شاید ایک دو باتیں ہوں گی. ایک تو وہ اپنا ورچسو بتانا چاہ رہا تھا، دوسرا یہ کہ یہ اتنا مغرور اور اہنکاری تھا کہ جب شہاب بھائی نے اس کا ہاتھ جھٹکا تو اس کی انا کو ٹھیس پہنچی تو وہ بدتمیزی پر اتر آیا اور کہنے لگا کہ نکلو یہاں سے، جاؤ یہاں سے. کسی اللہ والے کے مزار سے کسی محبت کرنے والے کو نکالنے والے تم کون ہوتے ہو؟ اور تم خادم سے مالک کب سے بن گئے؟ تم تو خادم ہو نا، مالک کب ہو گئے؟ ہم اس خادم کی یعنی سید فیصل کی اس رویے کی سخت الفاظ میں مذمت کرتے ہیں، کنڈیم کرتے ہیں. اور صرف میں نہیں بلکہ درگاہ کمیٹی کے جو صدر ہے سید سرور چشتی صاحب بڑے سلجھے ہوئے انسان ہیں، انہوں نے بھی اس خادم کے اس رویے کی سخت الفاظ میں مذمت کی ہے اور معافی مانگی ہے. آپ خود ان کا ویڈیو دیکھ لیجئے. السلام علیکم، میں سید سرور چشتی، سیکرٹری انجمن سید زادگان خدام خواجہ درگاہ شریف اجمیر. بھائیو، جو شہاب کے ساتھ واقعہ پیش آ رہا ہے، جو پیدل حج کے لیے جا رہے ہیں، بارگاہ حضور غریب نواز میں جب دعا کر رہے تھے اور جس خادم نے ان کے ساتھ جو بھی بدسلوکی کیے، تمام خدام خواجہ حضور غریب نواز اس کے لیے معذرت خواہ ہیں اور ان سب میں اس بات کا روش ہے اور یہ ہائیلی کنڈیمنیبل ایکٹ ہے اور تمام ہماری برادری خدام خواجہ گدی نشین حضور غریب نواز کی اس کے لیے معافی کی طلبگار بھی ہے، کیونکہ وہ ایک نیک کام کے لیے حج کے لیے جا رہے ہیں. اگر ہماری جماعت انجمن سید زادگان کو پتا ہوتا تو ہم ان کا ایک تہہ دل سے خیر مقدم کرتے. ہم بہت ہی زیادہ معذرت خواہ ہیں اور جس شخص نے، جس خادم نے ان کے ساتھ یہ نازیبہ حرکت کی ہے، ہم اس کے خلاف بھی انشاءاللہ ایکشن لیں گے. آپ مطمئن رہیے. اور شہاب صاحب سے بھی ہم معذرت خواہ ہیں. بارگاہ الہی میں جب آپ جائیں ہمارے لیے ہاتھ اٹھا کر دعا کیجیے گا، قوم و ملت کے لیے، اس دیش کے لیے، اس دیش میں سمپردائک سوہارد کے لیے، اور رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں جا کے بھی امت مسلمہ کے لیے، عالم انسانیت کے لیے دعا کیجیے گا. دعا گو سید سرور چشتی، اجمیر شریف. فی امان اللہ. اللہ حافظ. دنیا جس مزار پر بڑی محبت اور عقیدت سے حاضری دیتی ہے، جب وہاں اس طرح کی بدتمیزی ہوتی ہے تو بہت دل دکھتا ہے. جب چاروں طرف سے اس خادم کی مذمت ہوئی اور لوگوں نے سوشل میڈیا پر ان کی کلاس لینا شروع کی تو یہ خادم صاحب بھی سامنے آئے. ان کو شرمندگی ہوئی، ان کو احساس ہوا، تب انہوں نے معذرت بھی کی اور معافی بھی مانگی. آپ ان کا ویڈیو دیکھ لیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولا سلامت رکھیں. غریب نواز اپنے تمام چاہنے والوں کو اپنی حفاظت میں رکھیں کہ وہ جو شخص حج کے لیے پیدل جا رہے ہیں وہ حضور غریب نواز کی بارگاہ میں حاضری کے لیے آئے ہیں. تو جیسے ہی دربار کھلا اور وہ آئے تو ہم بھی بڑی محبت اور خلوص کے ساتھ ان کی طرف بڑھے کہ ہم ان کے لیے دعا کریں کہ مولا ان کا سفر آسان فرمائے. تو جیسے ہی ہم ان کے قریب گئے اور ان کے سر پہ ہاتھ رکھا دعا کرتے ہوئے تو انہوں نے ہمارے ہاتھ کو جھڑک دیا. تو اس سے ہمیں بھی بڑی تکلیف ہوئی. حالانکہ جو کچھ بھی پھر ہوا وہ ہم بھی کبھی نہیں چاہتے ہیں. غریب نواز کے کسی بھی عاشق کے ساتھ ہم کبھی اس طریقے سے پیش نہیں آتے ہیں اور نہ ہی زندگی میں غریب نواز کا کوئی عاشق ہمارے ساتھ اس طریقے سے پیش آیا. تو جو کچھ بھی ہوا اس میں ہم بھی شوق ہو گئے. جو افسوس ہمارے دل میں ہے وہ بے شک غریب نواز جانتے ہیں، کیونکہ غریب نواز دلوں کے حال بہتر جانتے ہیں. جو کچھ بھی ہوا اس کے لیے بڑا افسوس ہے اور ہم معذرت خواہ ہیں اس کے لیے، کیونکہ غریب نواز کے وہ مہمان ہیں اور ہم بالکل ان کے لیے آج بھی دعا کرتے ہیں کہ مولا غریب نواز نظر کرم فرمائے اور ان کے سفر کو آسان فرمائے. میں آخر میں بس ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ اکثر لوگ جو خواجہ صاحب کے دیوانے وہاں پہنچتے ہیں
वो कुछ खादिमों के बारे में अक्सर शिकायतें करते रहते हैं कि वहां पर उनके साथ जबरदस्ती की जाती है, जबरदस्ती चादरें चढ़वाई जाती है, जबरदस्ती पैसे और नजराने मांगे जाते हैं, न चाहते हुए भी उनके सरों पर हाथ रखते हैं और जबरदस्ती दुआएं देते हैं। कोई न भी लेना चाहे तो भी उनको दुआएं देते हैं और न मानने पर या उनके दिल जैसा न करने पर फिर बाहर भी निकाल देते हैं। अगर मेरा ये वीडियो उन खादिमों तक किसी तरीके से पहुंचता है तो मैं उन खादिमों से बड़े अदब से कहना चाहता हूं कि मेरे भाई, जो लोग वहां पर आते हैं, यानी दरगाह पर आते हैं, वो ख्वाजा साहब रहमतुल्लाह अलैह के दीवाने होते हैं, आपके नहीं। उनको ख्वाजा साहब से मोहब्बत और अकीदत होती है, आपसे नहीं। अगर आप अपने आप को खादिम कहते हैं तो खादिम का मतलब खिदमत करने वाला होता है, जबरदस्ती करने वाला नहीं। अगर कोई आपकी दुआएं नहीं लेना चाहता तो मत दीजिए। अगर कोई आपका हाथ अपने सर पर नहीं रखना चाहता, वो नहीं पसंद करता, अरे भाई तो मत रखिए। आप दुआएं दे रहे हैं या कोई LIC पॉलिसी या कोई जुर्माने की रसीद जो सामने वाले को लेनी ही पड़ेगी। अरे भाई, वहां पर दीगर मजहब के, दूसरे धर्मों के भी लोग आते हैं। आपके इस रवैये से वो क्या तासुर लेकर जाएंगे, क्या इंप्रेशन लेकर जाएंगे। इसलिए ऐसा कोई काम न करे कि उस पाक मजार पर और उसकी हुर्मत पर कोई हर्फ आए, और ऐसा कोई काम न करे जिससे बाद में आपको भी शर्मिंदगी उठानी पड़े और आपकी दरगाह कमेटी को भी और वहां के सदर को भी शर्मिंदगी उठानी पड़े, आपको भी माजरत करनी पड़े, आपको भी माफी मांगनी पड़े और आपकी कमेटी को भी सामने आकर माफी मांगनी पड़े। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आज की वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। सनशाइन हर्बल लेकर आया है मायूस शादीशुदा मर्दों के लिए एक नायाब नुस्खा, 100% असरदार और तिब्ब नबवी से तैयार करदा आयुर्वेदिक दवा, साथ ही मोटापा कम करने और वजन बढ़ाने के लिए बेहतरीन नायाब नुस्खे, उलमाए किराम के लिए कारोबार करने का सुनहरा मौका। मजीद तफसीलात के लिए अभी कॉल करें। चूको स्टार आला क्वालिटी के उम्दा लजीज चॉकलेट्स, उलमा हुफ़ाज और तिजारत करने वालों के लिए बेहतरीन मौका। चूको स्टार औरंगाबाद। मजीद तफसीलात के लिए अभी कॉल करें।